अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू बाज़ार न्यूज़ में आपको खुशामदीद। उर्दू बाज़ार न्यूज़ ने दोस्तों इंडस पेंसिल इंडस्ट्री के मुनफरिद और शानदार इवेंट की भरपूर कवरेज की, जो अपने मशहूर ब्रांड डियर के नाम से जाना जाता है। इंडस पेंसिल इंडस्ट्री की जानिब से ग्रैंड अनमोल हॉल गार्डन टाउन लाहौर में मुनक्किद की गई इस शानदार तकरीब में पंजाब भर के मुख्तलिफ शहरों से आने वाले डिस्ट्रीब्यूटर्स का नहायत पुरतपाक और वालहाना इस्तकबाल किया गया, जिसमें लाहौर, फैसलाबाद, गुजरांवाला, सरगोदा, सियालकोट, डस्का, उखाड़ा, साहिवाल, मुल्तान और गोजरा जैसे बड़े शहरों से मोअज़्ज़ज़ मेहमान शरीक हुए। ये तकरीब अपनी नौयत की एक मुनफरिद और दिल को मोह लेने वाली तकरीब थी, जहां हर कदम पर शिरकत करने वालों के लिए एहतराम और मोहब्बत का इजहार किया गया। तकरीब में डिस्ट्रीब्यूटर्स की खिदमत और मेहनत को सराहा गया और इनकी हौसला अफजाई के लिए खूबसूरत शील्ड्स और कीमती इनामात पेश किए गए। इंडस पेंसिल इंडस्ट्री ने न सिर्फ इनकी वफादारी और कारकर्दगी को तस्लीम किया, बल्कि इन्हें एक नई वलवला अंगेज तवानाई भी फराहम की। मेहमानों का इस्तकबाल इंतहाई पुरवकार और शानदार अंदाज में किया गया और तकरीब के हर लम्हे को ख़ास और यादगार बनाने के लिए बेहतरीन इंतजामात किए गए। ये तकरीब इंडस पेंसिल इंडस्ट्री के इस वादे की अक्कासी करती है कि वो अपने नेटवर्क को मजबूत करने के लिए और मजबूत से मजबूत तर बनाने और कामयाबी की नई राहों पर गामजन करने के लिए हमेशा पेश रहेगी। हर एक डिस्ट्रीब्यूटर को खुसूसी तवज्जो और इज्जत दी गई, जिसने तकरीब को एक ऐसी खुशगवार और पुरवकार याद में तब्दील कर दिया जो इनके दिलों में हमेशा ताज़ा रहेगी। तकरीब का आगाज तलावत कलाम पाक से हुआ, जो बरकत और रूहानी सुकून का बाइस बनी। कुरान पाक की मुकद्दस आयात की तलावत ने महफिल को एक बाबरकत और पुरसुकून माहौल फराहम किया, जहां दिलों को सुकून मिला और रूहों को ताजगी नसीब हुई। तलावत की ये मुबारक सातें हमें दीन और अल्लाह की हिदायत की रोशनी में चलने की याद दहानी कराती हैं और तकरीब का आगाज़ अल्लाह ताला की बरकतों के साथ होने की अलामत होती है। तलावत कलाम पाक के बाद सीनियर मैनेजर सेल्स जनाब इकबाल रज़ा साहब ने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि तकरीब में शिरकत करने वाले तमाम मेहमान उनके लिए बाइसे एजाज़ हैं। इनकी मौजूदगी तकरीब की रौनक में इजाफा करती है। जनाब इकबाल रज़ा साहब ने इस मौका पर कंपनी की कामयाबियों का जिक्र किया और मुस्तकबिल के अहदाफ और मंसूबों पर रोशनी डाली। उन्होंने टीम के इज्तिमाई काम और मेहनत को सराहा और मेहमानों का शुक्रिया अदा करते हुए तकरीब को कामयाब बनाने में उनकी अहमियत पर जोर दिया। डायरेक्टर सेल्स जनाब रज़ा नईम साहब ने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों को खुशामदीद कहा और अपने ख्यालात का इजहार किया। उन्होंने तकरीब में शिरकत करने पर मेहमानों का खसूसी तौर पर शुक्रिया अदा किया और कंपनी की नई प्रोडक्ट्स के बारे में तफसीलात फराहम की। जनाब रज़ा नईम साहब ने इन प्रोडक्ट्स की खसूसियात और इनके मुमकिन फ़वाइद पर रोशनी डाली, ये बताते हुए कि ये प्रोडक्ट्स मार्केट में नई जिद्दत और म्यार लाने की सलाहियत रखती हैं। इसके साथ साथ उन्होंने नई प्रोडक्ट्स की तारफी कीमत के बारे में भी आगाह किया, जो सारिफीन के लिए नहायत मुनासिब और पुरकशिश हैं। उन्होंने बताया कि कंपनी की ये हिकमत अमली है कि सारिफीन को आला मेयार के साथ बेहतरीन कीमतों की सहूलत फराहम की जाए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इनकी नई प्रोडक्ट्स का फ़ायदा उठा सकें। तकरीब में लाहौर, फैसलाबाद, गुजरांवाला, सरगोदा, सियालकोट, डस्का, उखाड़ा, साहिवाल, मुल्तान, गोजरा और दीगर पंजाब के शहरों से आए हुए डिस्ट्रीब्यूटर हजरात और खसूसी कस्टमर्स की हौसला अफजाई और पजीराई के लिए शील्ड्स और तोहफ़े तकसीम किए गए। ये लम्हात नहायत ही पुरवकार और इज़्ज़त अफजा थे, जहाँ स्टेज पर मौजूद मोअज़्ज़ज़ शख्सियात जनाब रज़ा नईम साहब, जनाब इस्माइल उस्मान साहब और जनाब मियाँ शाहिद हसन साहब ने मेहमानों में वो शील्ड तकसीम की। हर डिस्ट्रीब्यूटर और कस्टमर के नाम का ऐलान होते ही तकरीब में खुशी और जोश की लहर दौड़ गई और इन्हें शील्ड वसूल करते हुए इस बात का एहसास हुआ कि इनकी मेहनत, वफादारी और खिदमत को भरपूर सराहा गया है। शील्ड्स तकसीम करने का ये अमल ना सिर्फ इनके कारोबारी तल्लुकात को मज़ीद मजबूत करने का ज़रिया बना, बल्कि ये एक यादगार लम्हा था जो शिरकत करने वाले हर फर्द के दिल में हमेशा के लिए नक्श हो गया। मोअज़्ज़ज़ मेहमानों के चेहरों पर फ़ख्र और खुशी के तासरात वाज़ेह तौर पर झलक रहे थे और तकरीब का ये हिस्सा तमाम शुरका के लिए एक यादगार और पुरमसर्रत लम्हा साबित हुआ।
کے بعد جناب شاہد رشید صاحب المیزان ٹریڈرز ڈسٹریبیوٹر لاہور نے جو ہے اسٹیج پر آ کر معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے اپنی گفتگو کا آغاز تقریب میں شرکت کرنے والے تمام معززین کا جو ہے وہ شکریہ ادا کرتے ہوئے کیا اور کہا کہ ان کی شرکت اس تقریب کو بامعنی اور کامیاب بنانے میں اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ جناب شاہد رشید صاحب نے نہایت خلوص سے شرکت کرنے والے مہمانوں کی اہمیت کو اجاگر کیا اور اس بات پر زور دیا کہ ان کا تعاون اور شرکت کمپنی کے ساتھ ان کے مضبوط تعلقات کی عکاسی کرتا ہے۔ ان کے جذباتی شکریہ کے الفاظ نے تقریب کی فضا کو اور بھی خوشگوار اور دوستانہ بنا دیا۔ تقریب میں کمپنی نے اپنے نمائندان کی خدمات کو سراہتے ہوئے ان کی کارکردگی کا اعتراف کیا۔ جناب میاں شاہد حسن جو کہ ریجنل مینیجر سیلز کے عہدے پر فائز ہیں اور دیگر ملازمین کو ان کی محنت اور لگن کے اعتراف میں خصوصی طور پر سراہا گیا۔ اس موقع پر کمپنی نے ان کی کامیابیوں کو نہ صرف تسلیم کیا بلکہ ان کی انتھک محنت اور ٹیم ورک کی تعریف کی جو کہ کمپنی کی ترقی اور معیار کو بلند کرنے میں کلیدی کردار ادا کر رہے ہیں۔ ایسی تقریبات ملازمین کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور ان کے کام کرنے کے جذبے کو مزید تقویت ملتی ہے جس سے کمپنی کے مجموعی مقاصد کی تکمیل میں مدد ملتی ہے۔ تقریب کے دوران شرکاء کی دلچسپی اور جوش و خروش کو بڑھانے کے لیے لکی ڈرا کا اہتمام کیا جس میں متعدد قیمتی انعامات تقسیم کیے گئے۔ انعامات میں کچن فیکٹریز، مختلف ماڈلز کی استریاں، جدید سمارٹ واچز شامل تھیں۔ شرکاء میں سے خوش نصیب افراد کو قرآن اندازی کے ذریعے ان کے انعامات سے نوازا گیا جس سے تقریب کا ماحول مزید پرجوش اور یادگار بن گیا۔ لکی ڈرا کے دوران جیتنے والوں کی خوشی دیدنی تھی اور یہ لمحے تقریب کی خوبصورتی میں مزید اضافہ کر گئے۔ تقریب کے اختتام پر جناب شمائل عثمان صاحب ڈائریکٹر فنانس نے خصوصی طور پر مہمانوں کا شکریہ ادا کیا۔ اپنے خطاب میں انہوں نے تقریب میں شرکت کرنے والے تمام افراد کا دل سے شکریہ ادا کیا۔ اس بات کا اظہار کیا کہ ان کی شرکت نے تقریب کو کامیاب اور یادگار بنایا۔ انہوں نے مہمانوں کی شرکت کو کمپنی کے لیے اعزاز قرار دیا اور تقریب کو خوشگوار بنانے کے لیے ان کی قدر افزائی کی۔ شمائل عثمان صاحب کے اس پرخلوص شکریہ نے تقریب کے خوبصورت اختتام کو اور بھی خاص بنا دیا۔ تقریب میں مہمانوں کے لیے پرتکلف کھانے کا اہتمام کیا گیا جس میں مختلف لذیذ پکوان شامل تھے۔ کھانے کی فہرست میں مٹن قورمہ، چکن روسٹ اور چکن بریانی شامل تھے جو مہمانوں کی ذائقے کی تسکین کا باعث بنے۔ اس کے علاوہ تازہ آئس کریم، کریم سیلڈ نے کھانے کی لذت کو مزید اضافہ کر دیا جبکہ مختلف مشروبات کی موجودگی نے کھانے کے تجربے کو مکمل کیا۔ مہمانوں کی تواضع کے اس شاندار انتظام نے بھی تقریب کو یادگار بنا دیا۔ کھانا کمپنی کے ڈائریکٹرز، مینیجرز اور دیگر سٹاف نے مہمانوں کی خوشی اور آرام کا خاص خیال رکھا اور مہمانوں کے پاس جا کر ان کے کھانے کے معیار اور ان کی پسندیدگی کے بارے میں پوچھتے رہے تاکہ ہر ایک کو بہترین مہمان نوازی کا تجربہ حاصل ہو۔ اس ذاتی توجہ نے مہمانوں کو بہت متاثر کیا اور تقریب کی مہمان نوازی کے معیار کو مزید بلند کیا۔ کمپنی کی جانب سے اس طرح کی خصوصی توجہ نے نہ صرف کھانے کا لطف دوبالا کر دیا بلکہ تقریب کے مجموعی ماحول کو بھی خوشگوار بنا دیا۔ تقریب کے اختتام پر ٹیم مینجمنٹ نے مہمانوں کے استقبال اور ان کی روانگی کا بھی خاص خیال رکھا۔ گیٹ پر مینجمنٹ ٹیم کے ارکان موجود تھے جنہوں نے فرداً ہر مہمان کا شکریہ ادا کیا اور انہیں رخصت کیا۔ اس گرم جوشی اور شائستگی کے ساتھ الوداع کہنے کے عمل نے تقریب کی مہمان نوازی کو مزید قابل تعریف بنا دیا۔ مہمانوں کے دلوں پر خوشگوار تاثر چھوڑا۔ یہ انداز مہمانوں کی عزت افزائی اور کمپنی کی مہمان نوازی کی اعلیٰ روایت کو اجاگر کرنے کے لیے نہایت مؤثر ثابت ہوا۔ ناظرین، آپ کا شکریہ، آپ نے ہماری اس خصوصی کوریج کو دیکھا۔ امید ہے کہ آپ کو تقریب کی جھلکیاں اور اہم لمحات پسند آئے ہوں گے۔ اردو بازار نیوز ہمیشہ کی طرح آپ تک تازہ ترین خبریں اور اہم مواقع کی تفصیلات پہنچانے کے لیے پرعزم ہے۔ ہمیں اپنی رائے سے آگاہ ضرور کیجیے گا، ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا تاکہ ہر لمحے کی خبر سے آپ باخبر رہ سکیں۔ اگلی نشریات تک ہمیں اجازت دیجیے گا جی۔ اللہ حافظ۔